बोलता बिहार न्यूज चैनल में देखिए इस्लामिक पर्व ईद मिलादुन्नबी की विशेषता। इस्लामिक विद्वान ने कहा, आज का दिन पवित्र और अत्यंत महत्वपूर्ण है। गौरतलब हो कि बिहार राज्य के समस्तीपुर जिला अंतर्गत सिंगिया प्रखंड क्षेत्र स्थित ग्राम बहादुरा निवासी धार्मिक विद्वान शिक्षक मौलाना मोहम्मद कुतुबुद्दीन अल कासमी ने कहा कि इस्लाम धर्म के आखिरी दूत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म आज ही के दिन 570 ईस्वी को हुआ था। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पिता का नाम अब्दुल्ला और माता का नाम बीबी आमना था। पैगंबर इस्लाम के आखिरी नबी अपनी संपूर्ण जीवन काल में सृष्टि पर जीवन यापन कर रहे संपूर्ण मानव धर्म विशेषकर इस्लाम धर्म को मानव जीवन जीने का उचित एवं आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए 62 वर्ष की आयु में आज ही के दिन 632 ईस्वी को इस दुनिया से अलविदा कह गए। देखिए संवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वाले भाइयों का शुक्रिया। ईद मिलादुन्नबी दरअसल ईद के माने खुशी के होते हैं और मिलाद के माने पैदाइश। तो इस तरह से ईद मिलादुन्नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी के तौर पर ये मनाते हैं लोग। दरअसल इस्लाम धर्म के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश आज ही के दिन 12 रबीउल अव्वल आमुल फील 571 ईस्वी को हुई मक्का शहर के अंदर। और अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो आपके वालिद नहीं थे, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए और यतीमी की हालत में ही आप जो है अपनी माँ के पास परवरिश पाए। और इब्तिदा में 4 साल की जो ज़िंदगी परवरिश का है वो आपने दाई हलीमा सादिया के पास गुजारी, यानी दाई हलीमा सादिया ने आपकी परवरिश की। उसके बाद फिर आप अपनी माँ हज़रत आमना के पास आ गए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 6 साल थी तो हज़रत आमिना का इंतकाल हो गया। तो इस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्लाम के आखिरी पैगंबर हैं उनके माता और पिता का देहांत इस तरह से हो गया, यानी 6 साल की उम्र होते होते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बू और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मी वालिदा इस दुनिया से रुखसत हो गई। इस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहारा बने दादा अब्दुल मुत्तलिब, यानी दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी परवरिश की। फिर इसी तरह से ज़िंदगी आगे बढ़ते गई यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 साल के हो गए। तो 9 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला सफ़र शाम का किया था। फिर इसी तरह से 12 साल की उम्र में भी एक सफ़र आपने शाम का किया था अपने चचा अबू तालिब के साथ, जो कि तिजारती सफ़र था, उस ज़माने में हुआ करता था। बिलाखिर इसी तरह ज़िंदगी गुजरती रही और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की हुई। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की हुई तो अरब की एक बेवा खातून जिसका नाम था हज़रत खदीजा बेवा थी। इससे पहले उनकी शादी जहाँ हुई थी वो मुकम्मल यानी निबाह नहीं हुआ, वहाँ इस तरह से वो बेवा थी हज़रत खदीजा। तो हज़रत खदीजा की उम्र 40 साल थी और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी। और हज़रत खदीजा की तरफ से ये पैगाम आया था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के लिए कबूल कर लिया। इस तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी 25 साल के अंदर हुई। इसी तरह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो औलादें हैं वो तमाम की तमाम औलाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से हैं। 4 बेटियां थी और 4 बेटे। बेटों का तो बचपन में ही तमाम का इंतकाल हो गया था, बाकी जो लड़कियां बची थीं उन सब की शादी ब्याह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। इस तरह जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र बढ़ते बढ़ते 40 साल को आई तो 40 साल से पहले अरब के जो लोग थे वो सब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके नाम से नहीं पुकारते थे, बल्कि सब कहते थे अस्सादिक अल अमीन, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ नहीं बोला था। इस वजह से लेकर मक्का के लोग सब के सब आपको जो अस्सादिक यानी सच्चा खिताब दिया और हमेशा अस्सादिक के नाम से ही आवाज़ देते थे। और इसी तरह आपका लक़ब अल अमीन भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमानतदार थे। यहाँ तक कि तारीख़ में है और हिजरत के सफ़र में है कि मक्का के वो लोग जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान के दुश्मन थे, लेकिन अपनी सामान अगर कहीं रखवाना चाहते तो वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही रखवाते थे। हिजरत का सफ़र वो मुबारक सफ़र है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के अंधेरे में निकले
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو امانت لوگوں کی امانت پیسہ روپیہ سامان جو بھی تھا وہ آپ نے حضرت علی کے ذمے کیا کہ یہ سامانیں آپ ان کو دے کر تب آپ مدینے آئیں گے۔ تو اس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 40 سال کی ہوئی تو آپ کو نبوت ملا اور آپ نبی بنائے گئے، اللہ کے حکم سے آپ نبی ہوئے۔ اور آپ پر جو پہلی آیت اتری قرآن پاک کا وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا۔ محترم سامعین، اسی طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور مشکلات آتی رہیں۔ شروعات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بہت کم تھے، لیکن جو بھی تھے بہت ہی پکے اور سچے تھے۔ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایک مرتبہ اسلام قبول کر لیا وہ زندگی بھر مسلمان رہے، کبھی آپ سے دور نہیں گئے۔ اس طرح سے آپ کے ساتھیوں کی تعداد بڑھتی گئی یہاں تک کہ کفار مکہ یعنی مکہ کے جو بڑے بڑے سردار تھے، جن کی اس وقت چلتی پھرتی تھی، وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے چڑھنے لگے، خار کھانے لگے، اور ان کو یہ سمجھ میں آیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت، ان کے ماننے والوں کی تعداد روز بروز بڑھ رہی ہے۔ اس لیے ان لوگوں نے آپس میں ایک مشورہ کیا کہ ہم نعوذ باللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں۔ جب یہ پلان بنا کفار مشرکین کے درمیان، تب اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا کہ آپ اللہ کے حکم سے یہ مکہ شہر چھوڑ کر مدینے چلے جائیں۔ تو بالآخر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کا پیدائشی شہر تھا مکہ، جہاں آپ کی گھر مکان، آپ کی زمین جائیداد، آپ کے رشتہ دار تمام لوگ تھے، لیکن ان تمام لوگوں کو چھوڑ کر اللہ کی خاطر اللہ کے حکم سے آپ مدینے چلے گئے۔ اس مبارک سفر کو ہجرت کہا جاتا ہے۔ وہیں سے اسلامی تاریخ بھی شروع ہوئی کہ ہجرت کے بعد پہلا سال اور پھر ہجرت کے بعد چوتھا سال، اس طرح کر کے آج جو چل رہا ہے 1445 ہجری چل رہا ہے، یعنی اس ہجرت کے سفر کو آج 1445 سال ہو گئے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم 53 سال تک مکہ کے اندر رہے۔ 40 سال کے بعد نبوت ملی اور اس کے بعد 13 سال آپ مکہ کے اندر رہے، اور پھر اس کے بعد جب آپ مدینہ ہجرت کر کے گئے تو پھر باقی 10 سال آپ نے مدینہ میں گزارے اور وہاں کے لوگوں کو اسلام کا پیغام پہنچایا۔ لوگ آہستہ آہستہ اسلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑتے گئے اور ان کی تعداد بڑھتی گئی، اور ان کے اندر جو سچائی اور پابندی تھی اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو پوری دنیا میں پھیلا دیا۔ آج پوری دنیا میں مسلمان ہر جگہ موجود ہیں اور ان کا نام لیتے ہیں، ان کے حکم کو مانتے ہیں، ان کی باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے یہی فرمایا کہ آپ شرک نہیں کریں گے، یعنی ایک اللہ کی عبادت کریں گے، اس کے علاوہ کسی کی پوجا نہیں کریں گے، چوری نہیں کریں گے، زنا کے قریب بھی نہیں جائیں گے، اسی طرح سے شراب نہیں پئیں گے، اور بڑوں کی قدر اور چھوٹوں پر رحم کریں گے۔ اس طرح سے اور جو صحیح باتیں، سچی باتیں تھیں، ان تمام کا اللہ کے رسول نے حکم دیا اور تمام لوگوں نے مانا اور اس کو پورا کیا۔ دراصل اس عظیم شخصیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جنم دن آج 12 ربیع الاول ہے۔ اسی کے بہت سے لوگ اس کو عید میلاد النبی کا نام دیتے ہیں، اور اس میں اتفاق یہ بھی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات، یعنی وہ جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو وہ تاریخ بھی 12 ربیع الاول ہی کی تھی۔ اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں 63 سال زندہ رہے، زندگی گزارے، اور اس کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ تو دراصل آج ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ یاد ہم روزانہ کرتے ہیں، اور دراصل ہم جو ہے ان کا جنم دن یا ان کا وفات منانے کا کوئی ہمارے اندر شکل موجود نہیں ہے، بلکہ ہمارے اندر سب سے بہتر پیغام اللہ کے رسول کا یہ ہے کہ ہم اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کریں اور ان کے نمونے پر ہم چلیں۔ جس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری اسی طرح سے ہم زندگی گزاریں، جن باتوں کا انہوں نے حکم دیا اس کو ہم مانیں، تو ہم سچے پیروکار اور نبی کے سچے ماننے والے ہوں گے۔ اور ان چیزوں کو اگر ہم نہیں مانتے ہیں اور ہم عید میلاد النبی کا جلوس نکالتے ہیں یا ریلی نکالتے ہیں یا نعرہ لگاتے ہیں، تو دراصل یہ تھوڑی دیر کی بات ہوگی، ایک جذبہ ہے، لیکن اصل مقصد اور اصل بات جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پر عمل کرنا۔ اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔